जी नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले हम डॉक्टर ताहिर शाहीन साहब से और शाहिद अशरफ साहब से कोरोना पैंडेमिक के हवाले से बात कर रहे थे और हम उनसे बहुत कुछ जानने की कोशिश कर रहे हैं जो हमारी ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। मैं बात ये हो रही थी कि पाकिस्तान में जो SOPs जो हमें गवर्नमेंट की तरफ से या इंतजामिया की तरफ से जो अपनाने के लिए कहा जा रहा है, उन पर किस हद तक अमल दरामद हो रहा है या किस हद तक अमल दरामद होना चाहिए। और दूसरी बात यह कि डॉक्टर साहब ने बड़े बड़ा वाज़ेह कहा कि ये अब मसला ये हुकूमतों का मसला नहीं है, ये अक़वाम आलम का मसला नहीं है, ये हर फर्द का मसला है। तो हमें फर्दन जो SOPs को अपनाने के लिए जो मेजर्स लेने चाहिए, क्या हम वो ले रहे हैं, जो नहीं ले रहे तो हमारा नुकसान इसमें क्या होगा, क्या हम किस तरफ जा रहे हैं, क्या ये पैंडेमिक कहीं वो किसी, आजकल एक और बात चल रही है कि ये क़यामत का जो है ना वकूअ पज़ीर होने का अमल बहुत तेज़ी से जारी है, कहीं कोई ऐसी बात तो नहीं इसके पीछे। डॉक्टर ताहिर शाहीन साहब से जानते हैं। जी इमरान भाई, ये बड़ा अच्छा आपने पॉइंट दिया कि ये जस्ट अब जो जिस तरह कंडीशन है गवर्नमेंट लेवल पे और मुल्की हालात पे, और जस्ट एज ए नेबर इंडिया की तरफ जाए तो जो कंडीशन हो गई है, तो ये अब एक बंदे का काम नहीं है। जस्ट गवर्नमेंट लेवल ये कहेंगे अवाम इस पर बैठ जाए और जस्ट भी गवर्नमेंट पॉलिसी, और मैं सॉरी टू से ये कहूँगा तो फर्स्ट वेव में गवर्नमेंट जो पॉलिसी जा रही थी बहुत ज़्यादा एक्टिव थी, बहुत ज़्यादा। अब उन्होंने वहाँ पे बेड लगा दिए, DPS स्कूल में बेड लगा दिए, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इतने एक्टिव कर दिया। अब उस तरह वो नहीं है, रिसोर्सेज भी नहीं है और अवाम भी इतना फॉलो नहीं कर रही। अब इस पर क्या है, इस पर मेजर रोल कहाँ पे है, इसमें जो हमारे मुआशरे के जो मुअज़्ज़ज़ अरकान हैं, उलमा कराम, मसाजिद में उलमा, आज भी हमने नमाज़ पढ़ी है, उस पढ़ी की मस्जिद के अंदर मैं बताना चाहूँगा कि बिल्कुल कंजस्टेड माहौल, कोई मास्क नहीं है, कोई SOP फॉलो नहीं कर रहा। ये आज की बात है। तो रोज़ों में आप हर वक्त हम हर बंदा नमाज की एहतमाम कर रहा है, लेकिन आप ये अंदाज़ा लगा लें कि कोविड किस लेवल तक, आफ्टर ईद किस लेवल तक जा चुका होगा। तो ये चीज़ें उलमा कराम का बड़ा अहम रोल है। हर नमाज में कंपलसरी करें कि अपना मास्क और सोशल डिस्टेंस, उसमें जो हमारे वकला बरादरी है, जो बार के सदर है, वहाँ पे क्योंकि वहाँ पर रश होता है। इसमें हमारे जो टीचर हज़रात है, स्कूल में बच्चे आ रहे हैं, वालिदैन बच्चे छोड़ने जा रहे हैं, वो जो गांव में वडेरे बैठे हुए हैं, वहाँ पे पंचायतें होती हैं, वहाँ पे उनका रोल है। जो हमारे ताजर बरादरी है वो भी बाज़ारों में बैठे हुए हैं। मास्क की जितनी % आप उसको आप कंपलसरी करें, यकीनी बनाएंगे, उतना ज़्यादा स्प्रेड कम होगा। अदरवाइज़ ये गवर्नमेंट से आउट ऑफ कंट्रोल है, अवाम से भी आउट ऑफ कंट्रोल है, और अवाम इसको लीस्ट बॉदर कर रही है कि इसको, और इसके अल्लाह ना करे अगर असरात हम लेने, अगर हम बेल्ट की तरफ चलने गए तो ईद के बाद शायद जो हालात हैं ना वो हमारे अपने कंट्रोल में ना हो। हर घर में 2-2 3 पेशेंट बैठे होंगे और हम सड़कों पे होंगे। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे। डॉक्टर साहब, मेरा सवाल ये है कि अगर कोई भी आदमी, हम मास्क उसको पहनने की तरगीब तो दे रहे हैं, अगर वो बहुत ज़्यादा रेगुलरिटी से मास्क पहनता है तो क्या ख्याल है आपका कि उसमें वो ऑक्सीजन लेवल उसका मास्क की वजह से भी कम होने के चांसेस हैं? और मेरा ख्याल है कि उसमें उसे चाहिए कि अपनी रेगुलर वॉक और ओपन एयर में जो फ्रेश एयर है ना वो ब्रीथ करे, ताकि इसके मास्क के भी बुरे असरात से बचे। ये आपने बड़ा अच्छा इसमें क्वेश्चन कर दिया, क्योंकि वहाँ मोस्टली हमारे जो है ना गांव के, या जो मेरे सांस में तंगी होती है, मुझे सफोकेशन होती है, ये बात सब है। लेकिन उसमें जो आजकल मास्क है उसमें एयर फ्लो लगा होता है, उसके थ्रू ले सकते हैं। और ये कंटिन्यूसली नहीं कि आप 2-2 घंटे लगा ही रखें, आप एक जहाँ पे गैदरिंग है वहाँ पे यूज़ करें। आप अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी, आप पार्क में इवनिंग टाइम जाएँ, वॉक करें, आप अच्छी डाइट करें। वहाँ पे पार्क में आप सेपरेट फिर अकेले फिरने हो तो लाजमी नहीं कि आप मास्क यूज़ करें, अपनी फिजिबिलिटी के मुताबिक। लेकिन जब तक हमारा एटीट्यूड प्रॉपर हैबिट नहीं बनेगी तो ये मुश्किल हो जाएगा। लोग तो मास्क जेब में रखे हुए हैं, हम भी लेकिन लगाते नहीं, मैंने भी रखे हुए हैं, लेकिन मैसेज देने के लिए कि लोग मास्क गाड़ियों में रखे हुए हैं, जेब में रखे हुए हैं और एक वो लगाते हैं, अवेयरनेस नहीं। ये कब कैसे आएगी? ये जब तक आवाम को खुद नहीं होगी। जी एक और सवाल के साथ मैं चलता हूँ जनाब शाहिद अशरफ साहब की तरफ। शाहिद साहब, ये कहा यह जा रहा है कि इस पैंडेमिक के पीछे बहुत सारे स्टेक होल्डर्स ऐसे हैं जो इस पे भी आज भी अपने सरमाया लगा के, सरमाया कारी करके इस पैंडेमिक से फ़ायदा उठा के सरमाया इकट्ठा कर रहे हैं। इससे मैं इसमें हमारी काबिल रहम हालत है हमारी कि हमें ये नहीं पता कि हमारा आखिरी सांस, ये कहीं ये ना हो कि हमारा आखिरी सांस हो, लेकिन हम आज भी जुल्म की उस नहज पे हैं कि हमें किसी किस्म का कोई ख्याल नहीं है। बड़ी दुख के साथ इस बात को हम एलेबोरेट करेंगे जनाब शाहिद अशरफ साहब।
جی بالکل، میں اس بارے میں یہ کہوں گا کہ ایک تو مقامی سطح پہ بھی اس پہ دیکھنا چاہیے کہ ہم لوگ اس پینڈیمک میں کیا رول ادا کر رہے ہیں، اور دوسرا میرا جو پارٹ ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ہم بین الاقوامی طور پہ دیکھیں کہ باقی ملک اور جو کیپٹل جو رکھتے ہیں ملک جو زیادہ سرمایہ رکھتے ہیں وہ اس بارے میں کیا رول ادا کر رہے ہیں۔ مقامی سطح پہ تو آپ سب کو معلوم ہے کہ جو بھی ہم کرونا کی وجہ سے چیزوں کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں اور چیزیں خود بڑھا رہے ہیں، الزام ہم لگاتے ہیں دوسروں پہ کہ اس وجہ سے ہو گیا، فلاں وجہ سے ہو گیا، ہمارے ایکسپینسز جو میٹ نہیں کر رہے تو اس وجہ سے، وہ ساری باتیں جانیں۔ لیکن انٹرنیشنلی جو بات ہے اس میں یہ ہے کہ بل گیٹس جو ہے نا اس نے 2012 میں ایسے پینڈیمک کی فورکاسٹنگ کر دی تھی، پریڈکشن کر دی تھی اس نے کہا تھا کہ ایک ایسا پینڈیمک آئے گا جس میں ہم سب کو بہت بری طرح ہم پھنسیں گے اور اس میں بڑا وہ پرابلمز آئیں گی۔ اچھا، اب آپ دیکھیں کہ جو فارماسیوٹیکل ہے پوری دنیا میں اس وقت سب سے بڑا بزنس اور سب سے بڑا پروفٹ گین کرنے والا ایک ادارہ ہے، فارماسیوٹیکل انڈسٹری ہے، اس سے زیادہ پروفٹ کوئی بھی نہیں کمایا۔ اچھا، اب ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ بل گیٹس نے 2012 میں، کیونکہ وہ ایک ماسٹر مائنڈ آدمی ہے، تو اس نے میڈیسن میں انویسٹ کیا۔ اس کو معلوم تھا کہ یہ آنے والے دور میں فیوچر فارماسیوٹیکل کا ہے۔ اب اس جو لاسٹ پینڈیمک گیا ہے، جو فرسٹ ویو آئی تھی امریکہ میں اور باقی ملکوں میں بھی، سب میں، ہمارے پاس بھی آئی تھی، آج بھی امریکہ آپ دیکھیں تو لسٹ میں اپنے پہلے نمبر پہ ہے۔ اچھا، اب دیکھیں کہ اس میں اس سال کے دوران جس سال میں تمام ملک نیچے گئے ہیں اکنامکلی، اسی سال میں امریکہ میں 43 رچ پرسنز ایڈ ہوئے، اسی سال میں، اسی پینڈیمک میں۔ ہم لوگ ان سے چیزیں مانگ رہے تھے، ہم لوگوں کے پاس پیسے نہیں تھے، ہمارے کاروبار بند تھے، لیکن جو بڑے ملک تھے یورپین اور امریکن وغیرہ، وہ وینٹیلیٹرز بنا رہے تھے، وہ چیزیں بنا رہے تھے، اور بڑے وہ ان کے آپ دیکھیں اسپیچز، وہ کیسے خوش اور بڑے مطمئن تھے۔ اگر آپ وہ ٹرمپ کو بھی دیکھتے جب اسپیچز کرتا تھا تو اس کے چہرے پہ ایک اعتماد تھا، اس کو پتہ تھا کہ میرا ملک گرو کر رہا ہے اس پینڈیمک کی وجہ سے، کیونکہ اس نے چیزیں، اس کی مارکیٹ بڑھی، اس کی ڈیمانڈ بڑھی۔ ویکسین دیکھ لیں، ویکسین تو خیر ان کا پروگرام تھا نا، اس پہ تو پوری فائٹ چل رہی ہے، مطلب جو ملک، بلکہ میں نے یہ بھی سنا ہے، شاید یہ بات مصدق ہے یا نہیں ہے، کہ ملک ایک دوسرے پہ اعتراض کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک کی لگی ہوگی یا فلاں ملک کی لگے گی تو ہم آپ کو انٹری دیں گے۔ اور ویکسینیشن میں بھی ویکسینز کا جو موڈز ہیں وہ بھی 2-3 بنائے ہیں مختلف ملکوں نے، چائنا نے جیسے سنگل ڈوز بھی بنائی ہے، اور رشین ہے، اور باقی ملکوں میں بھی، سب کی آپس میں ایک فائٹ ہے، اور یہ فائٹ اکنامکس پہ ہے، پیسے پہ ہے، دوڑ پیسے کی ہے۔ اتنے مشکل حالات میں بھی آپ دیکھیں جو ہمارے اوپر جو بیٹھا ہوا ہے سامراج، جو ہم سب کو کنٹرول کر رہا ہے، وہ سارے لوگ ہمیں ایک انسان پتہ نہیں سمجھتے ہیں کہ نہیں سمجھتے، جو ہم تھرڈ ورلڈ کنٹریز یا ہمارے جیسی جس کو ہم ڈیولپنگ کنٹریز کہتے ہیں، ویسے ہیں تو شاید ہم اس سے پیچھے ہی، ڈیولپنگ تب کہیں کہ اگر کچھ نظر آ رہا ہو کہ ہم کسی تعلیم کے شعبے میں آگے آئے ہوں، ہم بیک جا رہے ہیں، جی، بلکہ ہمیں تو لگ رہا ہے کہ کوئی نہ صحت کے معاملے میں، اگر ہمارے ملک میں بھی بجٹ رکھا جاتا ہے کسی چیز کا تو اس میں سب سے کم شاید بجٹ جو ہے وہ ہیلتھ کا اور ایجوکیشن کا ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے لیے بڑا المیہ ہے کہ ہم لوگ دوسروں پہ نظریں رکھی ہوئی ہیں کہ وہ بنائیں گے تو ہم استعمال کریں گے، ہمیں اس چیز کا علاج ملے گا، ہم کسی کام کرنے کے لائق نہیں رہے۔ یہ ہمارے لیے سب سے بڑا جو ہے نا وہ المیہ ہے۔ اور دوسری بات، جو بڑی اسٹیٹس ہیں جیسے چائنا اور امریکہ، یہ چھوٹے ملکوں کو بینکرپٹ کر رہی ہیں۔ یہ جتنا پینڈیمک میں ڈیفینیٹلی ملک برے حالات سے گزر رہے ہیں۔ اب ہوتا یوں ہے کہ انڈسٹری کو جب بینکرپسی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، جو بڑی ان میں اچھی جو ہوتی ہیں جو بینکرپٹ ہو جاتی ہیں، چھوٹے ملکوں کی جو انڈسٹریز ہوتی ہیں، ان کو پھر بڑے ملک خرید لیتے ہیں پونے دام میں۔ یہ سب سے بڑا ان کا ٹرک ہے۔ چائنا کا تو اسپیشلی یہ ٹرک ہے، اس نے اس سے پہلے بھی ملٹی نیشنل کمپنی جتنی وہ یہی کر رہے تھے، ایون جو چھوٹے برانڈ سے مختلف مالک ہیں ان کو خریدا جاتا تھا، بڑی مچھلی چھوٹی مچھلی کو کھا جاتی تھی ایسے۔ اب ایگزیکٹلی وہی سین بن رہا ہے کہ جتنے چھوٹے ملک ہیں وہ مقروض ہو جائیں گے بڑے ملکوں کے، اور جتنی جو چھوٹی فرمز ہیں یا برانڈز ہیں وہ بڑے برانڈز کھا جائیں گے۔ جی ناظرین، بات میں کورونا کے حوالے سے ہو رہی ہے، اور پاکستان میں جو آج کا فگر ہے وہ ہے 7,84,108 کنفرمڈ کیسز، اور جو آج کی ڈیتھ آج تک جو ہو چکی ہیں وہ 16,842 بتائی جا رہی ہیں، جبکہ اگر پنجاب کی بات کی جائے تو 2,82,400
اور 69 پیشنٹ جو ہیں وہ پاکستان اور پنجاب میں رپورٹ ہو چکے ہیں، اور ڈیتھ جو ہے پاکستان میں 7,799 پنجاب کی ڈیتھس ہیں۔ میں اسی سوال کو لے کے جاؤں گا جناب ڈاکٹر طاہر شاہین صاحب کی طرف، لیکن جہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا۔